अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ईद उल अज़हा करीब आ चुकी है। ईद कुर्बान बिल्कुल करीब है और उम्मीद है अल्लाह पाक ने आपको भी कुर्बानी की सआदत से नवाजा होगा कि आप भी सुन्नत इब्राहीमी को ज़िंदा कर रहे होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने लगा हूँ कि जानवर को ज़िबाह किस तरह किया जाता है, कि कौन सी बातों का ख्याल रखना है, किन अवामिल का ख्याल रखना है कि जानवर जो है वो ठीक तरीके से इस्लामी जो तरीक़ाकार है, जो मुसलमानों का तरीक़ाकार है, उसके मुताबिक ज़िबा हो जाए। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले बराए मेहरबानी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। जानवर को जब हम ज़िबा करते हैं तो सबसे पहले हम उसकी खुराक की नाली को काटते हैं। खुराक की नाली को काटने के बाद सांस की नाली को काटा जाता है और इसके अलावा दो और नालियां होती हैं जिनमें खून का बहाव होता है, जो दिल से खून दिमाग की तरफ सप्लाई होता है। ये चार नालियां जो हैं इनका काटा जाना ज़रूरी है। जब हम जानवर को ज़िबा करते हैं तो इन चार चीज़ों को लाजमी काटा जाए। और अब मैं आपको बताता चलूं कि जब हम इन चीज़ों को काटते हैं, इन चार रगों को काटते हैं, तो आया कि जानवर को तकलीफ़ होती है या नहीं होती। मैं आपको मिसाल से समझाता हूं कि मिसाल के तौर पर आपका बाजू या आपकी टांग सुन हो जाती है, गलत बैठने की वजह से या किसी भी वजह से सुन हो जाती है, तो उसमें खून तो मौजूद होता है, लेकिन आपको वहाँ पर अगर चुटकी काटी जाए तो आपको तकलीफ़ का एहसास नहीं होता। क्यों नहीं होता? इसलिए कि वहाँ पे खून की सप्लाई जो है वो मुनक़ता हो चुकी होती है या आर्जी तौर पर मुअत्तल हो चुकी होती है, जिसकी वजह से आपका हाथ पाँव सुन है और उस पर तकलीफ़ का एहसास नहीं हो रहा। बिल्कुल ऐसे ही जब हम जानवर को ज़िबा करते हैं और उसके जो रगें हैं, दो खून वाली रगें जो खून की सप्लाई करती हैं, जब हम उनको काटते हैं तो दिमाग का जो कनेक्शन है दिल के साथ, जो बाकी जिस्म के साथ कनेक्शन है, वो ख़त्म हो जाता है, क्योंकि खून ज़िंदगी है और खून की जो सप्लाई है वो दिमाग तक नहीं हो रही होती, तो दिमाग को तकलीफ़ का एहसास नहीं होता। और एक और बात आपको बताता चलूं कि जब आपको कोई चोट लगती है, कोई भी चोट लगती है, कट लग गया, कोई जख्म लग गया छोटा सा, तो आपको तकलीफ़ का एहसास फ़ौरन नहीं होता। उसमें 2-3 सेकंड लगते हैं। क्यों लगते हैं? कि जब आपको कोई कट लगेगा, आपको कोई जख्म होगा, तो उसका सिग्नल जो है वो खून की सप्लाई के साथ, उसका जो सिग्नल है वो आपके दिमाग में जाएगा और दिमाग में जाने के बाद फिर आपको तकलीफ़ का एहसास होगा। क्योंकि जब हम जानवर को ज़िबा करते हैं तो जानवर की जो खून वाली सप्लाई है वो हम काट चुके होते हैं, तो ऐसे में जानवर को कोई तकलीफ़ नहीं होती। गोरों ने ज़िबा करने के मुख्तलिफ़ तरीक़ों पर बहुत रिसर्च की है। मुख्तलिफ़ आलात से जानवर को ज़िबा किया गया है, जानवर को बिजली के झटके दिए गए हैं और इसी तरह जानवर को गोली मारकर भी मारा गया है। लेकिन जब जानवर को गोली मारी गई और आलात उसके दिमाग में फिट किए गए तो मालूम हुआ कि जानवर को बहुत ज़्यादा तकलीफ़ हुई। तो ऐसे में जो गोरे थे उन्होंने मुसलमानों वाला जो तरीका था उस पर तजर्बा किया, तो ये जो तरीक़ाकार है ये सबसे आला और सबसे अफजल तरीक़ाकार है, जिसमें जानवर को ना तो कोई तकलीफ़ होती है और वो अल्लाह की राह में कुर्बान हो जाता है। और इस अब यहाँ पर ये सवाल आप करेंगे कि जब जानवर को हम ज़िबा कर लेते हैं, उसे कोई तकलीफ़ नहीं होती, तो वो तड़पता क्यों है? तो इसका भी जवाब हाजिर खिदमत है। तो दोस्तों, जब इंसान के दिमाग के अंदर, इंसान की बात कर रहा हूँ कि इंसान के दिमाग के अंदर अल्लाह पाक ने एक अलग सी स्टोर बनाया हुआ है, एक अलग सा खाना बनाया हुआ है, जिसको हम लाशऊर कहते हैं और जिसमें लाशऊरी हरकत की मेमोरी होती है, और उसमें इसको रिफ्लेक्ट एक्शन भी हम कह सकते हैं। तो यहाँ पर यह होता है कि जब आपको कट लगा तो आपको तकलीफ़ का एहसास नहीं हुआ
اور اسی طرح اگر آپ سوئے ہوئے ہیں، کوئی شخص گرم استری آپ کے ہاتھ پر رکھ دیتا ہے تو آپ کا جو دماغ ہے وہ فوری طور پر ہاتھ کو پیچھے کھینچ دیتا ہے۔ یہ جو لاشعوری حرکات ہیں یہ اللہ پاک کی نعمت ہیں کہ حادثاتی طور پر دماغ فوراً اپنا اعمال جو ہیں اس کے وہ سر انجام دیتا ہے، فوراً ان پہ عمل کرتا ہے، بچاؤ کے طریقوں پر عمل کرتا ہے۔ چونکہ جب ہم جانور کو ذبح کرتے ہیں تو اس کا جو حرام مغز ہم نہیں کاٹتے، تو ایسے میں جانور تڑپتا ہے۔ کیونکہ جانور تڑپتا اسی لیے ہے کہ وہ لاشعوری حرکات ہوتی ہیں، اس کی وہ لاشعوری طور پر تڑپ رہا ہوتا ہے، اور اس کے تڑپنے سے جو خون کے جو باریک باریک رگوں میں خون ہوتا ہے وہ باہر نکل آتا ہے۔ اگر کچھ کسائی ایسے ہوتے ہیں کہ وہ جلدی میں جو حرام مغز ہے وہ کاٹ دیتے ہیں تاکہ جانور جلدی ٹھنڈا ہو جائے، اور آپ کو وہ لاکھ احساس دلائیں گے، لاکھ دلیلیں دیں گے کہ اسی طرح جانور جو ہے وہ جلدی ٹھنڈا ہو جاتا ہے اور جانور کو تکلیف نہیں ہوتی، مگر یہ کرنا بالکل ٹھیک نہیں ہے۔ 4 رگیں آپ نے کاٹ لی، کافی ہے، اب خون نکلنے دیجئے، جانور کو تڑپنے دیجئے، جانور کو کوئی تکلیف نہیں ہو رہی ہے اور جو خون ہے وہ آرام سے نکل رہا ہے۔ لیکن جب آپ حرام مغز کو کاٹتے ہیں، حرام مغز پر چھری رکھتے ہیں، تو ایسے میں جانور بے حس و حرکت ہو جاتا ہے اور اس کا جو خون ہے وہ صحیح طریقے سے نہیں نکل پاتا، پھر وہ گوشت میں کچھ ذائقہ میں تبدیلی، یہ چیزیں بھی آپ نے نوٹ کی ہوں گی۔ تو جو صحیح طریقہ کار ہے وہ یہی ہے کہ 4 رگوں کو ضرور کاٹنا ہے، اور جب ان 4 رگوں کو کاٹ دیں تو جانور کو چھوڑ دیں، جانور تڑپے گا، اس کا جو خون ہے وہ نکل جائے گا، جانور کو کوئی احساس نہیں ہوگا کہ اس کو تکلیف ہو رہی ہے، کیونکہ جیسے ہی اس کی جو خون والی سپلائی والی جو رگیں ہیں وہ آپ کاٹیں گے تو اس کا دماغ سگنل نہیں دے گا، اسے تکلیف کا کوئی احساس نہیں ہوگا۔ تو آج یہ باتیں آپ سے کرنی تھیں۔ یہ جو قصائی حضرات ہوتے ہیں نا، ان کو بڑی جلدی ہوتی ہے، یہ بہت ہی جلدی میں آپ کو لاکھیں دلیلیں دے دیں گے اور آپ مطمئن ہو جائیں گے، تو ایسے میں آپ کا جانور ٹھیک سے حرکت نہیں کر پائے گا اور اس کا جو خون ہے وہ ٹھیک سے نہیں نکل پائے گا۔ تو ایسے میں کیا نقصان ہوتا ہے اس کا بھی میں نے آپ کو بتا دیا ہے، اور جو گوروں نے تجربات کیے ہیں کہ جانور کے دماغ پہ گولی ماری ہے، تو گولی مارنے سے بھی جانور کو بہت زیادہ تکلیف کا احساس ہوا ہے، بہت ریسرچ کی ہے اس بات پہ کہ کس طرح جانور کو ذبح کرنا چاہیے، لیکن سب سے اعلیٰ جو طریقہ تھا وہ مسلمانوں کا طریقہ پایا گیا ہے۔ اس طریقے سے جانور کو بھی تکلیف کا احساس نہیں ہوتا اور گوشت کی عمدگی بھی ہو جاتی ہے، اور جانور کو اسی طرح بجلی کے جھٹکے بھی لگائے گئے جس سے جانور بے حس و حرکت ہو گیا۔ لیکن اس تمام چیزوں کے باوجود ہر چیز میں یہی ہوا کہ جانور کو تکلیف کا احساس بہت زیادہ ہوا۔ اور دوسری بات کہ حدیث مبارک کے مطابق، حدیث مبارکہ کا مفہوم ہے کہ چھری کو تیز کر لینا چاہیے، چھری تیز ہونی چاہیے، کیونکہ تیز دھار چھری سے جب آپ جانور کو کاٹتے ہیں تو اس کی جو خون کی رگیں ہیں وہ فوراً کٹ جاتی ہیں۔ جب خون کی رگیں کٹ گئیں تو جانور کو تکلیف کا احساس نہیں ہے۔ تو یہ بھی اللہ پاک کا ایک کرم ہے، یہ بھی اللہ پاک کی ایک خصوصی رحمت ہے۔ تو آپ امید ہے کہ آپ میری باتیں سمجھ گئے ہوں گے اور اسی پر عمل کریں گے۔ اللہ پاک آپ کو جزائے خیر دیں۔ السلام۔